नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम डॉक्टर से मुलाकात में हम आज आपकी एक ऐसे डॉक्टर से मुलाकात करवा रहे हैं जो माहिर हिजामा है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिजामा क्या होता है और दीन इस्लाम में इसकी क्या अहमियत व इफ़ादियत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को हिजामा करवाने की हिदायत दी है, हुक्म दिया है। और मैं समझता हूँ कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज़ का या किसी शय का करने का हुक्म देते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा खूबियाँ होती हैं और खूबियाँ ही खूबियाँ होती है। तो हिजामा एक ऐसी चीज़ है जो जिस्म से फासिद मादों को खारिज करता है और इंसान की सेहत को वो तंदुरुस्ती को यकीनी बनाता है। हमारे साथ जैसा कि मैंने कहा है कि इस प्रोग्राम में डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल मुजीब मौजूद हैं जो BOMS और MD हैं, और उनका जो स्पेशलाइजेशन था MD में हिजामा ही था। और ये सबसे अहम बात यह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को आगे बढ़ाने की वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर आपको इनके बारे में बता दूं कि सियासत अखबार की जानिब से और सियासत TV की जानिब से जो हिजामा प्रोग्राम्स आवाम की फ़ायदे के लिए मुनक़िद किए जाते हैं वो इसके निगरान भी हैं, और उनकी निगरानी में हिजामा कैंप्स मुनक़िद होते हैं। न सिर्फ दफ्तर सियासत बल्कि हैदराबाद के मुख्तलिफ़ मकामात पर और अज़ला में भी हिजामा कैंप्स मुनक़िद किए जाते हैं। नाज़रीन, जहाँ तक हिजामा का सवाल है, इसके लिए कुछ मखसूस दिन होते हैं और इसकी जो तिब्बी और सेहत की इफ़ादियत है उस बारे में डॉक्टर साहब खुद आपको बताएंगे। तो पहला सवाल आपसे मैं ये करूँगा, और उससे पहले मैं आपका खैर मकदम करता हूँ कि आप इस स्टूडियो तशरीफ़ लाए। तो पहला सवाल ये है कि जो हिजामा है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, सब ये जानते हैं, लेकिन हिजामा है क्या, इस बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, हालांकि हमें लोगों को बताने की ज़रूरत है। जी नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हिजामा एक अरब की ईजाद है। हिजामा का मफ़हूम है कि सक करना यानी चूसना। जी हिजामा एक अरबिक वर्ड है और इससे कई मेडिकल जो फ़वाइद हैं हमको हासिल होते हैं। और सबसे पहली चीज़ ये एक सुन्नत है और एक बेहतरीन इलाज है। जी जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ कि हिजामा के ऊपर तकरीबन 28 अहादीस है, जिसमें से एक मशहूर हदीस है तिरमिज़ी की, कि मैं आपको बताता चलूँ कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए जी तो तमाम फरिश्ते आपसे कह रहे थे कि या रसूलल्लाह आप अपनी उम्मत से कहें कि हिजामा करवाएं। जी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज़ गुमान में आ गई थी कि कहीं हिजामा फ़र्ज ना हो जाए। जी जी तो इससे हमको ये मालूम हो रहा है कि हिजामा की इफ़ादियत और इसके फ़ायदे कितने हैं, और मेडिकली भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तकरीबन जितने भी दर्द रहते हैं, पेन्स रहते हैं, उसमें हिजामा बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके मुख्तलिफ़ किस्म के पॉइंट्स रहते हैं। जी तकरीबन जिस्म में 180 पॉइंट्स है जहाँ पर हम हिजामा कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, ये जो पॉइंट्स आपने बताया है, ये पॉइंट से पहले हम ये बात करेंगे कि हिजामा जो है उससे किस किस्म के और किन किस्म के और अक़साम की बीमारियों का इलाज होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप देखेंगे कि सर से लेकर आप पैर तक जो है इंसान मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो जाता है, तो ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जिसका इलाज हिजामा के ज़रिए होता है? हिजामा से बहुत सारे अमराज का इलाज हम कर सकते हैं। जैसा कि यूनानी तिब में एक थ्योरी है जिसको हिप्पोक्रेट यानी बुखरात ने ईजाद किया था। वो थ्योरी का नाम है ह्यूमरल थ्योरी। उन्होंने कहा था कि जिस्म में जो मौजूद बॉडी फ्लूइड्स है, जो सयाल है, वो 4 किस्म के होते हैं: खून, सफरा, सौदा, बलगम। और उन्होंने ये थ्योरी में ये भी कहा था कि अगर कमियत और कैफियत के हिसाब से अगर इसमें कुछ चीज़ वाक़ हो रही है तो फिर इंसान बीमार हो जाता है। तो हिजामा का जो हम काम कर रहे हैं ये 4 बॉडी फ्लूइड के ऊपर काम कर रहे हैं, और इससे कई अमराज का इलाज हम कर सकते हैं, जैसा कि सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस है और BP है, शुगर है। शुगर को कुछ हद तक हम इससे कम कर सकते हैं। सपोर्टिव मेडिसिन, हिजामा बहुत सारे अमराज में एक सपोर्टिव मेडिसिन ट्रीटमेंट के जैसा काम कर सकता है। मेडिसिन भी हमको देना चाहिए और हिजामा भी करना चाहिए। लेकिन मेरे तजुर्बे के हिसाब से कि मुख्तलिफ़ किस्म के अक़साम के जो दर्द होते हैं जिस्म में, हिजामा से बहुत अच्छा इसका इलाज हम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर जोड़ों में दर्द की लोग शिकायत करते हैं, तो क्या उसका इलाज हिजामा से किया जाता है? बिल्कुल। जैसा कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, ऑस्टियो आर्थराइटिस है, गाउट है, मुख्तलिफ़ किस्म के जो अजसाम, जो औजा, जो पेन मौजूद है जिस्म में, उसका जोड़ों का दर्द, वो हम हिजामा के ज़रिए से इलाज कर सकते हैं। हिजामा है क्या? हिजामा से हम फासिद खून निकालते हैं। जिस्म में जो मौजूद फासिद खून रहता है उसको हम जो है सो मुख्तलिफ उसके
आलात रहते हैं, आलात के ज़रिए से हम जो है सो वो खून, फासिद खून निकालने से वहाँ पर बॉडी में बहुत सारे फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, यानी ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और जो फासिद मादे जो रहते हैं वो फासिद मादों का अखराज होता है, जिससे जो है सो बॉडी में जो है सो काफ़ी हद तक रिलीफ महसूस होता है। अच्छा, एक बात ये बताइए कि जैसा कि आपने कहा है कि जो सर में दर्द होता है या दिमाग से लेकर जो यानी पैरों तक उसका पूरा इलाज होता है, तो अक्सर लोगों को ये देखा गया है कि वो सर दर्द में मुब्तला होते हैं, और बाज़ लोग ये भी देखा गया है कि आधे सर के जो दर्द होता है उसमें मुब्तला होते हैं। तो हिजामा इसके लिए फ़ायदा बख्श है? बिल्कुल सर, क्योंकि ये जो ऐसे अमराज है जैसा कि आधे सर का दर्द है, जो सिर्फ वैस्कुलर हेडेक जिसे कहते हैं, माइग्रेन जिसे कहते हैं, तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि ग़ल्बे खून बढ़ जाता है हमारे जिस्म में। तो ग़ल्बे खून बढ़ने की वजह से जब हम हिजामा करते हैं तो हिजामा के ज़रिए से वो ग़ल्बे खून की कमी होती है, खून को हम अखराज करते हैं, खून को निकालते हैं, एलिमिनेट करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर वक्ती तौर पर या मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा होगा मरीज़। फासिद मादों का अखराज होगा, क्योंकि बोलता है हिजामा ही एक ऐसी चीज़ है जिससे फासिद मादे हम निकाल सकते हैं, और कोई चीज़ नहीं। वक्ती तौर पे आप कोई टैबलेट दे रहे हैं, कोई पिल दे रहे हैं, वक्ती तौर पे दर्द कम हो जाएगा, लेकिन वो मुस्तकिल तौर पे कम नहीं होगा। जब हिजामा करते हैं तो मुस्तकिल तौर पर आराम होगा इंशाअल्लाह। जी, ये बात रही। और दूसरा, जैसा कि आपने कहा है कि 4 सयाल मादे जो हैं उनकी वजह से तमाम बीमारियां पैदा होती हैं, तो हम पेट की बात करते हैं। जो भी है हुक्मा हैं वो यही कहते हैं कि पेट जो होता है तमाम बीमारियों की जड़ होता है, तो हिजामा का असर पेट पर कैसा होता है? देखिए, जैसा आपने अभी कहा कि तमाम उम्मुल अमराज है, बीमारियों की माँ कहा जाता है पेट को। तो जब हिजामा हम करते हैं, एक्चुअली हिजामा हमको करना चाहिए नहर पेट। अच्छा, जब हम हिजामा नहर पेट करते हैं तो हिजामा नहर पेट करने के काफ़ी फ़ायदे हमको हासिल होते हैं जी। और जब नहर पेट करते हैं तो ये डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। अच्छा, जो मैदे की जो कारकर्दगी है, मैदे का जो अमल जो होना चाहिए उसको तेज़ करता है, जिसकी वजह से डाइजेशन जो अमल हज़म है उसमें सुधार आता है और उसमें जो सो बेहतरीन तरीके से अमल अंजाम होता है, यानी हज़मी निज़ाम जो है, डाइजेस्टिव सिस्टम है आपका बेहतर हो जाता है। जब नहर पेट जब हम हिजामा करते हैं। तो उसी तरह से हर, जैसा कि आज़ाए रईसा हम कहते हैं यूनानी में, आज़ाए रईसा के उन आज़ा जो जिस्म के लिए बहुत ही ज़रूरी है, उसके वाइटल ऑर्गन जैसा कि दिमाग है, जिगर है और हार्ट है, तो ये वाइटल ऑर्गन्स को भी हिजामा करने से काफ़ी हद तक तक़वियत पहुँचती है और ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज़ हो जाता है। और जो जिस्म में जो एनर्जी लेवल्स है, एनर्जी जिसको हम मेरिडियंस कहते हैं या फ्लो ऑफ एनर्जी है, वो खुल जाते हैं और हमारे इन ऑर्गन्स को ऑक्सीजन नॉर्मल लेवल पे पहुंचती है, जिसकी वजह से जिस्म की कारकर्दगी में सुधार आता है। एक बात है, जैसा कि आपने कहा है कि वाइटल ऑर्गन्स की जब बात आती है तो गुर्दा बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। तो आजकल देखा यह जा रहा है कि गुर्दे नाकाम हो जा रहे हैं, गुर्दे फेल हो जा रहे हैं और गुर्दे के अमराज में लोग मुब्तला हैं और काफ़ी परेशान हैं लोग। तो क्या हिजामा इस गुर्दे के जो अमराज हैं उसे रोक सकता है? बिल्कुल बिल्कुल, जैसा कि मैंने अभी कहा कि हिजामा का मतलब ही है कि अखराज ये मवाद जो फासिद मादे हैं हम उनका अखराज कर रहे हैं, उसी तरह से ये भी एक एक्सक्रीटरी सिस्टम के जैसा काम करता है हिजामा। तो जब हम हिजामा, इसके भी मुख्तलिफ़ किस्म के पॉइंट्स रहते हैं। जब हम गुर्दों के पॉइंट्स पे जब हम हिजामा करते हैं तो हमको गुर्दों के फाल में उसकी जो काम है उसको बढ़ा देते हैं और उसके एक्सक्रीटरी जो फंक्शन है वो इंक्रीज़ होता है, जिसकी वजह से एक्सक्रीशन में आसानी हो जाती है और गुर्दों के काम में जो सो बेहतरी आ जाती है। जी। एक बात ये है कि जहाँ तक हिजामा है, मैं समझता हूँ कि न सिर्फ मिडिल ईस्ट यानी मशरिक़ वस्ता के ममालिक बल्कि यूरोपीय ममालिक में भी ये बहुत तेज़ी से मकबूल होता जा रहा है और दुनिया ये समझ रही है कि जो फासिद मादे हैं, इस हिजामा जो है उसका बेहतरीन तरीका है निकालने का। तो आप ये बताइए कि जैसा कि हमने पॉइंट्स की बात की है, तो आप कह रहे थे कि पॉइंट्स 180 पॉइंट्स होते हैं, लेकिन 9 पॉइंट्स बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। बिल्कुल। तो 180 पर तो नहीं जाएंगे हम, 9 पॉइंट्स वो कौन से हैं जो बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं और इंसान की सेहत पर उसका बहुत मज़बूत असर पड़ता है? बिल्कुल, मैंने कहा कि 9 पॉइंट्स जिस्म में ऐसे है जहाँ पर करने से तमाम बीमारियों की शिफा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 9 पॉइंट जिस्म में ऐसे है जो 2 पॉइंट गर्दन पे है, 2 पॉइंट सर पे है और 2 पॉइंट पैरों पे है और 2 पॉइंट जो है सो किडनीज के पोजीशन पे जब हम करते हैं तो यहाँ पर करने से करीब 72 बीमारियों की शिफा है। तो यहाँ पर हिजामा जब करते हैं तो 180 पॉइंट तो मौजूद है ऑलरेडी, लेकिन ये 9 पॉइंट पे जब हिजामा, ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान 180 पॉइंट पे हिजामा करवाए। जब ये 9 पॉइंट पे जब हिजामा करते हैं तो उसकी पूरी बॉडी का हिजामा हो जाता है और जितना भी फासिद मादा जो जिस्म में मौजूद है उसका अखराज अमल में आता है और उसकी सेहत जो
مرضی کیفیت کی طرف بڑھتے جا رہی ہے وہ پھر سے دوبارہ واپس ہو جاتی ہے اور پھر انسان انشاءاللہ صحت مند ہوتے رہتا ہے. ایک بات یہ سوال پیدا ہوتا ہے، ایک بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ ہجامہ کے جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ 9 پوائنٹس ہے، تو جب 9 پوائنٹس پر آپ کپس لگائیں گے تو وہاں پر جو خون کا اخراج ہوگا وہ کتنی مقدار ہوتی دیکھیے ہے؟ سر یہ بہت ہی اچھا سوال آپ نے کیا. میں یہ بتاتا چلوں، لوگ ڈرتے ہیں کہ جسم سے خون چلا جائے گا. بالکل میں تو کتنی بتاتا مقدار چلوں، ہوتی ہے؟ یہ چیز کو واضح کرنا چاہ رہا ہوں میں کہ جب ہجامہ کا عمل جب ہم کرتے ہیں، جب کپس لگاتے ہیں تو خون نکلنا نہ نکلنا وہ انسان کے جسم پہ منحصر ہوتا ہے. اچھا جی. اور میرا جو تجربہ ہے، میں تقریباً 10 سال سے ہجامہ کر رہا ہوں، میں نے جو پیشنٹ جو اوبیس ہے، جو فیٹی پیشنٹ جو موٹے ہیں، ان کو بلڈ بہت ہی کم نکلتا ہے. اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو فاسد مادے ہے وہ فیٹ میں کنورٹ ہو گیا. اچھا، چربی یعنی شحم چربی میں جو تبدیل ہو گیا، جس کی وجہ سے ان کو خون نہیں نکلتا. اور عام طور پہ جو لین اور تھن پیشنٹ ہے ان کو ہجامہ بنسبت موٹے لوگوں کے زیادہ خون نکلتا ہے. کیوں بولتا ہوں؟ ان کے پاس زیادہ چربی نہیں رہتی. اور ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ فیٹ چربی جسم کے لیے نقصان دہ ہے. جی. اسی لیے کہ اس میں جو فاسد مادے ہیں وہ چربی میں تبدیل ہو گئے ہیں. جی. میرے تجربے کے حساب سے میں نے جو ہجامہ کیا، مجھے تقریباً جو ہے سو 20 to 50 ml بلڈ میگزیمم نکلتا ہے ایک کپ کے ذریعے سے. اگر ہم کسی کو 9 پوائنٹس لگاتے ہیں تو قریب جو ہے سو 300 سے 400 ml بلڈ نکلتا ہے. اور اس میں جو بلیڈنگ ہوتی ہے وہ میڈیکیٹڈ بلیڈنگ ہوتی ہے. ایک بات بہت ہی ضروری اس میں مجھے مینشن کرنا چاہیے کہ میڈیکیٹڈ بلیڈنگ، اس میں کوئی بلیڈنگ ایسی نہیں ہے کہ جس سے کمزوری لاحق ہو. جی جی جی. بلیڈنگ ہونے کے بعد آٹومیٹک بلیڈنگ رک جاتی ہے. اس میں کچھ امور ہے وہ ہم کو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ پیشنٹ کوئی کارڈک پیشنٹ ہے جو ایسپرین استعمال کر رہے ہیں. اگر کوئی ایسپرین استعمال کر رہے ہیں تو ہم کو ان کی ہسٹری پوچھنا چاہیے، میڈیکل ہسٹری پوچھنا چاہیے کہ آپ ایسپرین استعمال اگر کر رہے ہیں تو ہم کو رکانا چاہیے. 3 یا 4 دن ہم کو رکانا چاہیے، اس کے بعد ہجامہ کرنا چاہیے. اور پیوبرٹی کے بعد ہی ہجامہ کرنا چاہیے. میں بہت سارے ڈاکٹر، یہ سوال بھی آ رہا تھا ہمیں. جی بہت سارے ڈاکٹر سے سنا میں نے آج کہ ہم چھوٹے بچوں کو بھی ہجامہ کر رہے ہیں 6 سال 7 سال، لیکن وہ غلط ہے. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہجامہ کروائیے، بلوغت کے بعد کروائیے، کیونکہ بولتا جسم میں چینجز جبھی آتے. جو SSC سیکنڈری سیکسول جو کیریکٹرس ہے جبھی فارم ہوتے اور جبھی جسم میں تبدیلیاں لاحق ہوتے، یعنی ہارمونل چینجز آتے جبھی ہوتے ہیں. اور جو فاسد مادوں کا اخراج بھی جبھی ہو سکتا ہے اور پیداوار فاسد مادے بھی جبھی ہوتے ہیں. جب ہارمونل امبیلنس جسم میں ہوگا جبھی جو ہے سو فاسد مادوں کا اخراج ہوگا. اچھا، یہ جو آپ کیمپس منعقد کرتے ہیں یا اپنے خود کلینک میں آپ ہجامہ کرتے ہیں، تو کتنے برسوں سے آپ ہجامہ کر رہے ہیں؟ سر میں تقریباً 10 سال سے میں ہجامہ کر رہا ہوں. الحمدللہ. اب تک کتنے آپ لوگوں نے کیمپس لگائے ہیں؟ کتنے قریب ہمارے سیاست کے ذریعے سے ہمارے قریب 100 سے زائد کیمپس ہمارے ہو چکے ہیں. اور تقریباً 30,000 سے زائد پیشنٹ کا ہم نے ہجامہ کیا ہے. جی. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر محمد عبد المجیب نے تقریباً ہزاروں مریضوں کا ہجامہ کیا ہے اور سیاست میں ان کی غیر معمولی حوصلہ افزائی کی ہے. سیاست ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ طب یونانی ہو یا پھر کوئی اور سسٹم ہو جو سنت یا طب نبوی سے تعلق رکھتا ہو، تو اس کی حوصلہ افزائی میں بہت زیادہ آگے رہتا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا. بہرحال جب ہجامہ کی بات آئی تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو موٹے لوگ ہوتے ہیں ان میں خون بہت کم پایا جاتا ہے اور بنسبت جو دبلے پتلے ہوتے ہیں ان لوگوں کے. اور ہجامہ جو ہے انسان کو چاق و چوبند رکھنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور سنت نبوی ہے. ایک تو میڈیسن بھی ہے، یعنی ایک طریقہ علاج بھی ہے، اور دوسرے یہ سنت نبوی ہے. اور سنت نبوی کے کیا فوائد ہیں دیکھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ناظرین، سیاست ٹی وی کی تازہ ترین خبریں، مشاعرے، مذہبی پروگرامز اور دیگر تفریحی پروگرامز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا موبائل ایپ پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یوٹیوب اور فیس بک پر آپ سیاست ٹی وی کا راز ٹیلی کاسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پر سیاست ٹی وی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ نئے ویڈیوز آپ تک فوری طور پر پہنچ سکیں.
नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे थे सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाँ तक सवाल है उसमें सिर्फ फ़ायदा ही है और नुकसान का वहाँ तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। अगर इंसान सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और तिब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी ज़िंदगी को गामज़न करे तो मैं समझता हूँ कि वो कोई बीमारी का शिकार नहीं हो सकता, कोई बीमारी उसके करीब नहीं आ सकती। जैसा कि मैंने आपको बताया कि डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल मुजीब हमारे साथ हैं और हिजामा के वो माहिर हैं और उन्होंने हिजामा के मुख्तलिफ अक़साम यानी मुख्तलिफ तरीक़े बताए कि कहाँ पर कपिंग जो होती है या कहाँ पर कप्स लगाए जाते हैं, वो भी उन्होंने उन पॉइंट्स की भी निशानदेही की है। लेकिन डॉक्टर साहब, एक बात ये है कि अक्सर लोगों के जहन में ये शुकूक व शुबात पाए जाते हैं, ख़ास तौर पर अय्याम को लेकर, इस सुन्नत के तरीक़े को लेकर नहीं बल्कि अय्याम को लेकर या दिनों को लेकर। कोई कहते हैं कि हफ्ते को नहीं करना चाहिए, कोई कहते हैं चारशंबे को नहीं करना चाहिए। तो आखिर कौन सा ऐसे दिन है जिसमें हिजामा करवाया जा सकता है? बिल्कुल, देखिए इसमें 3 दिन जो अफजल है, पीर मंगल जुमेरात में हिजामा करना बहुत ही अफजल है। पीर मंगल और जुमेरात में हिजामा करना अफजल है और चारशंबे को हिजामा करना मना है। चारशंबे को हिजामा नहीं करना चाहिए और हफ्ते के दिन भी हिजामा ना करे तो मुनासिब है। लेकिन जहाँ तक हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पीर मंगल जुमेरात अफजल दिने हैं। और जब तारीख़ की बात आती है तो 17, 19, 21 चांद की तारीख़ें, 17, 19, 21 यानी अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन अय्याम में 17, 19 से 21 में अगर जो भी हिजामा करवाता है तो वह तकरीबन तमाम अमराज से नजात पा सकता है। ये बहुत बड़ी बात है। और दिनों में पीर मंगल जुमेरात में हिजामा करना बहुत ज़्यादा अफजल है। इसमें जो है सो हिजामा के काफ़ी फ़वाइद हमको हासिल हो सकते हैं। जी। एक सवाल ये पैदा होता है जब हिजामा की बात आती है तो मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन में मोटापा पाया जाता है और अमराज भी ज़्यादा पाए जाते हैं। तो आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं हिजामा के लिए, जो लोग रुजू होते हैं, उनमें मर्दों की ज़्यादा तादाद होती है या फिर ख़वातीन की? मेरे पास ज़्यादा मर्दों की तादाद ज़्यादा होती है क्योंकि मतलब मैं ज़्यादा मर्दों का ही हिजामे को फ़रोग़ दे रहा हूँ। वैसे ख़वातीन हजरात भी बहुत आते हैं, वो लोग ज़्यादा थायराइड में मुब्तला होते हैं। थायराइड इतना बढ़ते जा रहा है कि थायराइड आम हो गया है। यानी ये आयोडीन की कमी से होता है या फिर ज़्यादती से होता है? ये ज़्यादा थायराइड जो हमारे जिस्म में एक ग्लैंड रहता है, वदूद रहता है जिसको थायराइड ग्लैंड्स कहते हैं, उसके इफराजात में बढ़ोतरी आ जाती है। यानी कि जो नॉर्मल लेवल रहना है वो नहीं रह के बढ़ जाता है, जिसको हम कहते हैं थायराइड की बीमारी। यानी थायरॉक्सिन एक हार्मोन है, उसका इफराज, उसका सिक्रेशन बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से तमाम किस्म के बीमारियां, अवारिजात शुरू होते हैं। जिस्म में मोटापा आने लगता है, खून की कमी आती है, सुस्ती होती है और इनफर्टिलिटी भी एक जो उसका जो सो पैदा होता है, बहुत बड़ा कॉज है इनफर्टिलिटी। जिन ख़वातीन को अगर थायराइड है फिर उनमें आसानी से इनफर्टिलिटी हो सकती है। जी। एक बात यह है, देखिए जब थायराइड की बात आपने की है तो ये कहा जाता है कि थायराइड जिसको होता है वो ख़वातीन बहुत ज़्यादा मोटी हो जाती हैं या बहुत ज़्यादा पतली हो जाती हैं या दुबली हो जाती हैं। जी, इसमें 2 किस्म के थायराइड हैं, जिससे एक हाइपर थायराइडिज्म है, एक हाइपोथायराइडिज्म है। जो आपने अभी कहा है कि कोई मोटे हो जाते हैं, कोई दुबले हो जाते हैं, तो जो ख़वातीन जो हाइपोथायराइडिज्म में मुब्तला है वो लोग मोटे हो जाते हैं तजुर्बे के। हाइपर थायराइडिज्म में मुब्तला है तो दुबले हो जाते हैं। तो हाइपर और हाइपो ये 2 किस्म के थायराइड है जिसमें इसका इन्हिसार होता है कि दुबले होना, मोटे होना। अगर कोई ख़वातीन को, किसी को हाइपर थायराइडिज्म है तो उनका वेट काफ़ी हद तक बढ़ जाता है, किसी का हाइपोथायराइडिज्म है तो उनका वेट काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो क्या फिर आपके हिजामा के जो आप करते हैं तो ख़वातीन आती हैं जो थायराइड से मुतासिरा? बिल्कुल आते हैं तो उनका भी हिजामा किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे काफ़ी हमको रिजल्ट्स मिल रहे हैं। काफ़ी हद तक थायराइड उनका कंट्रोल में आ रहा है और काफ़ी हद तक उनका वेट में कमी आ रही है। एक बात ये देखा गया है कि देखी गई है कि जब हमारा दीन इस्लाम है, पर्दे का बहुत ज़्यादा एहतमाम किया जाता है, तो क्या आपके पास ख़वातीन के लिए ख़वातीन ही हिजामा करती हैं? बिल्कुल, हमारे पास ख़वातीन के लिए ख़वातीन डॉक्टर्स मौजूद है जो पूरा पर्दे में जो है उनका हिजामा होता है और कोई किस्म की बेपर्दगी नहीं, एकदम बहुत ही पर्दा हम जो है मेंटेन करते हैं और अच्छे तरीके से हिजामा होता है ख़वातीन हज़रात। अच्छा, एक बात यह है कि जब आप कैंप्स लगाते हैं तो जो वॉलंटियर्स हैं वो तशहीर करते हैं या फिर ख़ुद लोग दौड़े चले आते हैं, क्योंकि ये सुन्नत का मामला है? देखिए इसमें ऐसा है कि लोग, एक तो मौत पब्लिसिटी है, दूसरे है कि हमको तशरीह इश्तेहारात देना पड़ता है। लेकिन मौत पब्लिसिटी में बहुत ज़्यादा आजकल सोशल मीडिया भी है, सोशल मीडिया के ज़रिए से जो है काफ़ी हद तक पेशेंट हमारे पास रुजू होते हैं। अभी तक हिजामा की जितना अवेयरनेस होना चाहिए उतना अवेयरनेस नहीं है।
تو اس کے لیے ہم کو کافی تشریح کرنا چاہیے سوشل میڈیا کے ذریعے، اور ادارے سیاست کا اس میں بہت بڑا جو سو یوگدان ہے، بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے جو تو تقریباً 5-6 سال سے جو ہجامہ کیمپ منعقد کر رہے ہیں، اس سے کافی لوگوں کو جو ہجامہ کے بارے میں معلوم ہوا۔ اچھا، جو کپنگ کے جو پوائنٹس ہیں آپ نے بتایا کہ سر، گردن اور کمر، 3 جو ہے، اس میں سر کے جو ہے پوائنٹس ہے اس سے کون سی بیماریاں دور ہوتی ہیں؟ اور دوران گفتگو آپ نے یہ بتایا کہ 72 بیماریوں کا 72 بیماریوں کی شفا ہے اس میں۔ جب سر پہ ہم ہجامہ کرتے ہیں تو عام طور پہ جو بیماری میں جو لوگ مبتلا ہیں دور حاضر میں، وہ ہے نیند کی کمی، انسومنیا، جس کو سحر کہتے ہیں۔ تقریباً میں دیکھا میرے تجربے کے حساب سے 90% لوگ مبتلا ہیں سحر کی بیماری میں۔ اس کے وجوہات بہت سارے، آج کل جو ہم سیل فون کا استعمال کر رہے ہیں، جو سوشل میڈیا جو بوم پر ہے، وہ حساب سے ان لوگوں کی نیندیں اڑ گئے، وہ انسومنیا کا شکار ہو گئے۔ اب وہ لوگ سونا بھی چاہ رہے ہیں تو نہیں سو سکتے۔ تو جب ایسے اشخاص، ایسے مریض میرے پاس رجوع ہوتے ہیں تو میں ان کو یہی ایڈوائز دیتا ہوں کہ آپ سر پر ہجامہ کروائیے، اور الحمدللہ کافی اچھے نتائج ہم کو برآمد ہو رہے ہیں۔ وہ لوگوں کو سکون کی نیند آ رہی ہے ہجامہ کرانے کے بعد۔ جو لوگ ڈپریشن میں مبتلا ہے، اس چیز کے لیے بھی ہجامہ بہت ہی بہترین علاج ہے۔ ڈپریشن کے جو مریض ہے، جب کوئی سائیکیٹرک کے پاس جب رجوع ہوتے ہیں تو سیڈیٹیو ڈرگس ان کو دیے جاتے ہیں، یعنی ایسی دوائیں جسے نیند آور ادویات ان کو دیے جاتے ہیں، تو دن بھر سونے لگتے ہیں، اور اس میں ان کے ڈپریشن کا اور اضافہ ہوتے جا رہا ہے۔ لیکن جب ہم ہجامہ کر رہے ہیں تو بغیر کسی دوا کے وہ مریض اپنی پہلے کی حالت پہ واپس آ جا رہا ہے۔ تو یہ بہت ہی بڑی بات ہے کہ ہجامہ کے ذریعے سے ہم ایسے بیماریوں کا علاج کر رہے ہیں جہاں پر میڈیکل سائنس گھٹنے ٹیک دے رہی۔ گردن کی جب بات کرتے ہیں، یہ تو سر کی بات رہی، جب گردن کی جب بات آتی ہے تو سسٹم جو ہے، یعنی بیک بون جسے کہا جاتا ہے، اس کے جو تمام عوارض ہوتے ہیں یا امراض ہوتے ہیں، اس سے بھی کیا ہجامہ کا اثر ہوتا ہے اس پر؟ بالکل ہوتا ہے۔ ہم گردن کی جب مثال کے بات طور پر کون سی بیماریاں جو گردن کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو میں پہلے اس کی تشریح بتاتے چلوں کہ برین کے نیچے سے ایک اعضا شروع ہوتا ہے جس کو ہم کرتے ہیں نخاع، انگریزی میں اسے کہتے ہیں اسپائنل کارڈ۔ جب آپ اناٹومی دیکھیں گے تو اسپائنل کارڈ کے اطراف پلیکسس رہتے ہیں، مطلب جڑیں، جو برانچز جو پھیلے جاتے ہیں۔ تو ہمارے اس میں مختلف قسم کے پوائنٹ جو گردن پہ لگائے جاتے ہیں، ایسے جگہوں پہ ہم ہجامہ کرتے ہیں کہ وہ پوائنٹس ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں تمام جو سروائیکل اسپونڈلائٹس، جو گردن کا درد جو عام ہو گیا، کمر کا درد جو عام ہو گیا اس میں، اور اسموکر کی وجہ سے جو ان لوگوں کے لنگس فیل ہو جا رہے ہیں، وہاں پر ہم جب پیٹھ پہ اور گردن پہ جب ہجامہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہم کو کافی اچھے نتائج، یعنی ایکٹیویشن ہو رہا ہے، اور ٹاکسک جو میٹیریل ہے پورا اس کا اخراج ہو رہا ہے، یعنی زہریلی مادے جو ہے اخراج ہو جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہجامہ کرنے کے بعد وہ متاثرہ اعضے کا جو رنگ ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ اچھا، تو وہ ایک ہجامہ میں ایک ڈائگنوسٹک پوائنٹ ہے، بہت اچھی بات کہ جب ہم ہجامہ کرتے ہیں، جب لنگس کی جگہ ہم جب کپس لگاتے ہیں، جب کپس ہم نکالتے ہیں، تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اتنا حصہ اتنا ڈارک ہو جاتا، اتنا سیاہ ہو جاتا کہ وہ ایک ڈائگنوسٹک پوائنٹ ہے۔ تو ہم پیشنٹ سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو امراض بہت زیادہ جو سو مبتلا کر رہے ہیں، آپ کے پھیپھڑے خراب ہو گئے ہیں یا خراب ہونے کے در پہ، آپ فوری اس کی جو سو تدابیر اختیار کریں اس کو اچھا رکھنے کے لیے، اور جو اگر آپ اسموکنگ کر رہے ہیں تو اس کو فوری آپ رد کریں، اس کا جو سو خاتمہ کریں۔ تو یہ ڈائگنوسٹک پوائنٹ ہجامہ کے ہے جس سے ہم جو سو پیشنٹ کو بتا سکتے ہیں کہ آنے والے کل میں آپ کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ یہ تو رہی سر کی بات رہی، گردن کی بات رہی، اب کمر کی طرف چلتے ہیں۔ تو کمر سے کون سے امراض کا آپ لوگ علاج کرتے ہیں؟ کمر میں دیکھیں ہجامہ سے تو سب سے پہلے مختلف قسم کے جو پین ہے وہ تو کم ہوتے ہیں، لیکن کمر پہ جب ہجامہ کرتے ہیں تو ایک بہت ہی خطرناک بیماری جو عام ہے، کئی برسوں سے عام ہے، وہ ہے بلڈ پریشر، بی پی جسے کہتے ہیں۔ کمر پہ جب ہجامہ کرتے ہیں تو بی پی کنٹرول میں آتا ہے، ایک کامن بیماری، ایک کامن عوارض بن گیا ایک۔ تو جب کمر پہ جب ہجامہ کرتے ہیں تو جو شخص، جو مریض جو بی پی میں مبتلا ہے، انہوں نے کئی پیشنٹ مجھ سے آگے کہا کہ جب آپ ہجامہ کمر پہ ہم 3 سے 4 مرتبہ کرائے، آج ہمارا بی پی نارمل ہو گیا۔ اور لمبار اسپونڈلائسس ہے، جو کمر میں جو شخص، جو اشخاص جو مسلسل بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، جو ڈرائیونگ کرتے ہیں، ان کو کمر کا درد بہت آسانی سے ہو جاتا ہے، اور کئی سالوں سے وہ مبتلا رہتے ہیں، پین کلر کھا کے ان کے کڈنیز خراب ہونے کے در پہ رہتے ہیں۔ جب ہجامہ ہم وہاں پر کرتے ہیں تو وہ ویسے اشخاص، ویسے مریضوں کو بھی جو سو افاقہ ہوتا ہے اس سے۔
یہ بہت اچھی بات بتائی ہے. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو حکم دیا ہے کہ حجامہ کروائیں, اور نہ صرف مسلمان بلکہ اب میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے مختلف ممالک میں غیر مسلم بھی حجامہ کی طرف بہت زیادہ راغب ہو رہے ہیں. اور اس جب حدیث مبارک کو ہم دیکھتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں اور ساری عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں آپ, اور جو بھی آپ کے ارشادات ہوتے ہیں جس نے بھی اپنایا وہ کامیابی اختیار کی ہے. تو کیا آپ کے پاس غیر مسلم مریض بھی رجوع ہوتے ہیں؟ بالکل بالکل, ہمارے پاس کافی غیر مسلم مریض بھی آتے ہیں, اور کافی حد تک وہ لوگ مطمئن ہیں, آج وہ حجامہ کرا کے کافی مطمئن ہیں, اور وہ اپنی قوم میں اپنی جو کمیونٹی ہے وہاں پر بھی یہ حجامہ کا وہ لوگ کام کر رہے ہیں, بہت پبلسٹی کر رہے ہیں, اور ان کے ذریعے سے بھی ہم کو کافی پیشنٹ آ رہے ہیں کہ بھائی فلاں شخص نے آپ کے پاس حجامہ کیا, ان کو کافی حد تک فائدہ ہوا, اسی لیے ہم بھی حجامہ کروانے آئے ہیں. وہ لوگ کو تو معلوم نہیں, وہ لوگ یہی کہتے کہ ہم کو حجامہ کیا ہے معلوم نہیں, لیکن اس سے فائدے بہت ہی حاصل ہو رہے ہیں ہم کو. تو اس طرح سے غیر قوم میں بھی یہ اس کی جو ہے سو بہت زیادہ جو ہے سو مانگ ہو رہی, ڈیمانڈ ہو رہی ہے, اور کافی حد تک لوگ رجوع ہو رہے ہیں ہمارے پاس حجامہ کرانے کے. بہت اچھی بات کہی. بہرحال جہاں تک غیر مسلموں کا سوال ہے, آپ نے کہا ہے کہ بہت زیادہ غیر مسلم بھی رجوع ہو رہے ہیں, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ غیر مسلموں تک حجامہ کے بارے میں معلومات پہنچانے اور محسن انسانیت کا پیغام پہنچانے کے لیے کیا آپ لوگ تیلگو یا انگریزی زبان میں کچھ لٹریچر بھی حجامہ کے بارے میں شائع کرواتے ہیں؟ بالکل, ہمارے پاس تیلگو لٹریچر ہیں غیر مسلم حضرات کے لیے. تیلگو کے ہمارے پاس پامفلیٹس رہتے ہیں, وہ ہم حجامہ کیمپ سے قبل ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ایسے جگہوں پر جہاں پر غیر مسلم کمیونٹی زیادہ ہے, وہ لوگوں کو معلوم کیا جاتا ہے, اور بہت پبلسٹی سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے سو ہم پھیلا رہے ہیں ان کے پاس, ان کے گروپس میں جو ہے سو ہم اس کا تشریح کر رہے ہیں. بہرحال بہت ہی پیاری باتیں کہی ہیں, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ پیاری پیاری ہی ہوتی ہیں, اور اس سے انسانیت کو فائدہ پہنچتا ہے. اور ناظرین آپ کو بتا دیں کہ آج دنیا میں جو میڈیسن یا جو بھی طب آپ دیکھ رہے ہیں یہ دین اسلام کی دین ہے, اور آج ہندوستان میں اور خاص طور پر جو آپ جدید میڈیسن جسے کہتے ہیں, جدید طب جسے کہتے ہیں, اگر اس میں آپ دیکھیں گے عمل جراحی سے لے کر آپ تمام امراض کے جو طریقے ہوتے ہیں یا سسٹمز ہوتے ہیں وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کی بنیاد پر ہی, اور مسلم و عرب سائنسدانوں اور جو حکمہ ہیں ان کی لکھی ہوئی کتابوں کی بنیاد پر ہی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جیسا ہماری روایت رہی ہے کہ جب ہم اپنا پروگرام اختتام کو پہنچاتے ہیں تو ایک میسیج ضرور لیتے ہیں. تو جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ڈاکٹر محمد عبد المجیب ہمارے ساتھ ہیں, تو میں یہ چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ ایک میسیج دیں ہمارے سیاست کے ناظرین کو. سیاست ٹی وی کے ناظرین کو میں یہی میسیج دینا چاہ رہا ہوں کہ آج کے جو دور حاضر ہے جس میں بیماریاں انسان کو گھیرے چلے جا رہے ہیں, اس میں میں آپ سے یہی ایڈوائز دے رہا ہوں کہ آپ حجامہ کروائیں, اور حجامہ ایسے شخص سے کروائیں جس کا ڈگری ہو, کوالیفائڈ ڈاکٹر سے آپ حجامہ کروائیں. آج کل بہت ہو رہا ہے یہ کہ نان کوالیفائڈ لوگ بھی حجامہ کر رہے ہیں, تو ایسے لوگوں سے آپ جو ہے سو پرہیز کریں. پہلے جہاں پر آپ حجامہ کرانے کے لیے رجوع ہو رہے ہیں وہ ڈاکٹر کی آپ ڈگری دیکھ لیں, تحقیق کر لیں, اس کے بعد حجامہ کرائیں. زندگی میں ایک مرتبہ ضرور حجامہ کرائیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کے فائدے حاصل ہوں گے. اور ایک یہ سنت نبی ہے, بہترین سنت ہے اور ایک عظیم علاج ہے, تو آپ حجامہ کو اپنائیں اور حجامہ سے جو سو اپنا علاج کرانے کی کوشش کریں. ایک چھوٹا سا سوال میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے کرنا چاہیے تھا, لیکن اب کر لیتا ہوں کہ حجامہ کی جو لوگ حجامہ کرواتے ہیں تو وقت کتنا درکار ہوتا ہے؟ ایکچولی حجامہ کا جو وقت ہے میکزیمم 20 منٹس. اچھا, کریکٹ جو حجامہ ہوتا ہے وہ 20 منٹس میں ہو جاتا ہے. میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ, بہت سارے ڈاکٹرز جو ہے آدھا گھنٹہ قریب پون گھنٹے تک حجامہ کرتے ہیں, لیکن اس سے فائدے کی بجائے نقصان ہم کو جو سو حاصل ہوتا ہے. 20 منٹس میں آپ کا حجامہ اچھی طریقے سے ہوتا ہے, جو بھی فاسد مادے ہیں ان کا اخراج ہو جاتا ہے. تو 20 منٹس ٹائم ہم کو مینٹین کرنا ہے. اور جو تجربہ کار حجامہ, اسپیشلی جو تجربہ ماہر حجامہ ہے, وہ خود محسوس کر لے گا کہ بھئی حجامہ ہو چکا ہے. جب بلڈ نکلتا ہے وہ خود رک جائے گا. کپس میں دیکھنے کے بعد بلڈ کی جو خون کی نوعیت ہے اس کو دیکھ کے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس شخص کا حجامہ مکمل ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. بہرحال ناظرین, ہم اپنا پروگرام ڈاکٹر سے ملاقات اختتام کو پہنچاتے ہیں, اور انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. شکریہ.